बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर कर रहे हैं और ख़बर ये है कि भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली ख़ामनाई की तदफीन के हवाले से और इस शहादत के जो जनाजा हो रहा है, इस मौके पर अपनी औकात दिखा दी है। दोस्त और दुश्मन खुलकर सामने आ गए हैं। ईरान को डिसाइड करने में बड़ी आसानी हुई है कौन कौन वहां पे पहुंचा और पाकिस्तान ने क्या बड़ा कदम उठाया, इसकी तमाम तर डिटेल्स। जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन, रूस और नाटो इत्तेहाद के दरमियान जंग शुरू हो गई है, अमेरिका की जानिब से वार्निंग दी गई है। इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रही है और इस वक्त हम चूँकि एक्सक्लूसिव जो ख़बरें आप तक पहुँचा रहे हैं, वो जो अपडेट्स हैं तेहरान से, उस हवाले से और बहुत सारी चीज़ें नाज़रीन वहाँ पे वाज़ेह हो रही हैं। एक तो वहाँ पे पाकिस्तान की भरपूर पार्टिसिपेशन थी, पाकिस्तान की काबीना, उसके बाद पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर, पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा, पाकिस्तान के आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, इसी तरह से वज़ीर दाखिला पाकिस्तान के और दीगर आला शख्सियात जो हैं वो चेयरमैन सेनेट हैं, ठीक है। और इस तरह से बहुत सारी जो दीगर शोबाए ज़िंदगी से और उलमा इकराम की बहुत बड़ी तादाद ने पार्टिसिपेट किया। लेकिन नाज़रीन, इंडिया से जो रिप्रेजेंट तो किया गया तमाम कौमियतों को, जिसमें सिख, हिंदू और ईसाई जो हैं वो भी शामिल थे, मुसलमान भी शामिल थे। लेकिन जो मोदी हुकूमत है उसने अपनी औकात दिखाई है। उसमें नाज़रीन कोई भी हाई ऑफिशियल जो है वो नहीं आया। आप अंदाज़ा लगाइए कि जो कोई भी उनकी आला तरीन शख्सियत है वो वहाँ पे नहीं पहुँची, बल्कि वहाँ पे उन्होंने बिल्कुल एक जो हाई लेवल का है वो एक गवर्नर है और जो साबिक मकबूजा जम्मू कश्मीर की प्राइम मिनिस्टर हैं, जो महबूबा मुफ्ती साहिबा, वो वहाँ पे मौजूद हैं। कुछ मुसलमान हैं, सिख और ईसाइयों की और हिंदू एक जो हैं वो भी उसमें शामिल थे, तो उनको रिप्रेजेंट किया गया है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि मोदी ने जो हाई लेवल डेलीगेशन है वो इसलिए नहीं भेजा क्योंकि वो इंडिया इस पूरे मामले में इसराइल को सपोर्ट करता रहा है और यहाँ तक कि नरेंद्र मोदी ने आयतुल्लाह सैयद अली ख़ामनाई की शहादत पर जो है वो मज़म्मत तक जो है वो नहीं की। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ईरान को भी कम से कम डिसाइड करने में बड़ी आसानी हो गई है कि कौन उनके दोस्त हैं, कौन उनके दुश्मन हैं। आपको याद होगा कि किस तरह से इन्होंने ईरान के जहाज़ को, जो मेहमान जहाज़ था, एक ख़ास जो है वो इवेंट के अंदर शिरकत के लिए आया हुआ था, उसकी मुखबरी करके उसको तबाह करवाया। उसके बाद इन्होंने ईरान के ख़िलाफ़ जो है वो बयानात दिए दुबई में खड़े होके। इसी तरह से इन्होंने कहा जी कि हम और इनके असलहा और गोला बारूद के हथियारों से भरे हुए जो जहाज़ हैं वो भी ईरान ने तबाह किए जो इसराइल भेजे जा रहे थे। तो मोदी जो है वो खुलकर सामने आ चुका है और उन्होंने अपना आप दिखा दिया है। ये तो बस एक दुनियावी चीज़ें हैं जो कि निभानी पड़ रही होती हैं। दूसरी तरफ नाज़रीन, आपको ये बताते चले कि सऊदी अरब जो है उसने दिल जीत लिए हैं। हालांकि जो इस तकरीबात में शिरकत के हवाले से सऊदी अरब जो है वो उसका नाम मौजूद नहीं था, लेकिन सऊदी अरब से जो नायब वज़ीर ख़ारजा एक डेलीगेशन के साथ वहाँ पे पहुँचे और भरपूर पार्टिसिपेशन उनकी थी। कतर से जो वफूद हैं वो पहुँचे और नाज़रीन, सबसे जो दिल ऐसे रुला देने वाले मनाज़र थे वहाँ पे वो ये हैं कि जो आने वाला वफ़्द है रशिया से, रूस से आने वाला वफ़्द जो है वो गिरिया जारी कर रहा था वहाँ पे, जो इमाम ख़ामनाई जो हैं उनके सामने खड़ा होके, उनके जैसे खाकी के सामने खड़े होके तो वो गिरिया कर रहे थे रूस से आने वाला जो वफ़्द है। तो नाज़रीन, ये चीज़ें इस वक्त जो है वो वहाँ पे चल रही हैं। दूसरी तरफ नाज़रीन, पाकिस्तान की भरपूर पार्टिसिपेशन के बाद पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो दौरे पर जो है वो तुर्की जा चुके हैं। तुर्की में उनकी अहम तरीन मुलाकातें हैं और दिफाई मामलात के हवाले से कुछ गैर मामूली चीज़ें तय होनी है। हमने आपको बताया था कि इस दौरान ही कुछ बहुत बड़े फैसले होने वाले हैं। तुर्की, ईरान, पाकिस्तान, कतर और मिस्र और सऊदी अरब, ये एक बड़ा
جو ہے وہ اتحاد بننے جا رہا ہے۔ اس سے پہلے کہ دشمن جو ہے وہ اس اتحاد کے جو حامی اور اس پہ کام کرنے والے جو لوگ ہیں ان کے اوپر اٹیک کریں یا ان کو نشانہ بنائیں، اس سے پہلے ہی پاکستان کچھ بڑا جو ہے وہ کرنے جا رہا ہے۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت صورتحال بہت کلیئر ہو چکی ہے کہ آنے والے دنوں کے اندر کون کس کا دشمن ہے، کون دوست ہے، چیزیں طے ہو چکی ہیں کون کس بلاک کے ساتھ ہے۔ دوسری طرف آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس وقت ہمارے پاس جو اطلاعات آ رہی ہیں وہ یہ ہیں کہ جو روس ہے اس نے یوکرائن کے ایک ڈرون بنانے والی جو فیکٹریز ہیں اور ایک ڈرون جو ہے جہاں پہ سٹور کیے جاتے ہیں، تو ڈرون سٹور کرنے کی جو بڑے ان کے ڈپوز ہیں ان کو نشانہ بنایا گیا ہے یوکرائن کے اندر، جو بڑی تباہی سے دوچار ہوئے ہیں۔ جبکہ دوسری طرف ناظرین، اب باقاعدہ طور پہ رشیا نے جو نیٹو اتحاد ہے اس کے خلاف جنگ کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ آج امریکہ کی جانب سے وارن کیا گیا ہے کہ پولینڈ کے اوپر اٹیک جو ہے وہ روس کی جانب سے نہ کیے جائیں، لیکن ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ روس نے بالکل واضح الفاظ میں کہا ہے کہ ہمیں اپنی سلامتی کا خطرہ ہے، تو ہم یہ نیٹو اتحاد جو ہے اس کے ساتھ جنگ نہ صرف لڑیں گے بلکہ ہم ان کو نشان عبرت بنا دیں گے۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اب یوکرائن والا جو معاملہ ہے وہ تو آپ یوں سمجھ لیجئے کہ بہت حد تک روس سالو کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، کیونکہ اس وقت بڑا علاقہ جو ہے وہ اس وقت روسی فوج کے قبضے میں آ چکا ہے۔ معاملات خاصے جو ہے آؤٹ آف کنٹرول ہو رہے ہیں۔ اسی لیے لگتا یہ ہے کہ یہ جو حملے ابھی روس کے اوپر تازہ ترین کیے ہیں، ان کی آئل ریفائنریز کے اوپر کیے گئے، نو ڈاؤٹ کہ اس میں ان کا بڑا نقصان ہوا ہے، جس کی وجہ سے روس میں جو تیل ہے اس کی کمی ہوئی ہے، اس نے تیل سیل کرنا بند کر دیا ہے۔ تو اب جو ہے وہ بتایا جا رہا ہے کہ روس اور یوکرائن کسی معاہدے کے اوپر پہنچنے والے ہیں، لیکن یہ جو یورپی ممالک ہیں یہ اب خام خواہ میں اس جنگ کے اوپر تیل ڈال رہے ہیں۔ تو اب لگتا یہ ہے کہ روس اب ان ممالک کی بھی خبر لینے والا ہے۔ روس نے واضح طور پہ کہا ہے کہ جو نیٹو اتحاد کی یوکرائن کو دی جانے والی سپورٹ ہے اس پر اب کسی قسم کا کوئی کمپرومائز نہیں کیا جائے گا، اور جو ممالک سپورٹ کریں ان کو نشانہ بنایا جائے گا۔ جس کے بعد ناظرین، سب سے جو پہلا ٹارگٹ وہ پولینڈ ہے۔ پولینڈ پر حملے کی تیاریاں اس وقت رشیا کی جانب سے کی جا رہی ہیں، تو اس کے بعد جو ہے وہ صورتحال خاصی خراب ہو سکتی ہے۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ صرف یہ محاذ ہی نہیں ہے، اس سے دنیا کے بہت سارے محاذ تپ جائیں گے۔ ابھی ریسنٹلی امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بار پھر نیٹو اتحاد کو اوقات یاد دلائی، اور انہوں نے کہا ہے کہ تم جو ہے وہ کتنی فنڈنگ اس میں دیتے ہو، کتنا تم پیسہ دیتے ہو۔ ایک بہت بڑا حصہ جو اس میں فنڈنگ کا ہوتا ہے یا نیٹو کو مینٹین رکھنے میں، وہ امریکہ دے رہا ہوتا ہے، اور امریکہ کو تم لوگوں نے اس ریسنٹ کنفلکٹ کے اندر، اس ریسنٹ جنگ کے اندر اکیلا چھوڑ دیا تھا۔ اور بار بار امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ گلا شکوہ کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں کہ یورپ نے ایران کے خلاف جنگ میں ان کا ساتھ نہیں دیا۔ تو ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اب یورپی ممالک کو بھی اندازہ ہو چکا ہے کہ جس طرح سے عراق کے اوپر انہوں نے بے وقوفی میں حملے کر دیے تھے اور بعد میں پتہ چلا وہاں پہ کوئی خطرناک ہتھیار نہیں تھے، اب تو خود امریکہ کی خفیہ ایجنسیاں جو ہیں وہ اس کا پہلے اقرار کر چکی ہیں کہ ایران نہ تو ایٹمی ہتھیار بنا رہا تھا، نہ ہی فوری طور پہ ایران کو ہمارے لیے خطرہ تھا۔ لیکن ڈونلڈ ٹرمپ نے جو اٹیک کیا اور اس کے بعد اس کی جو قیمت بھگتنی پڑی ہے، اب یورپی ممالک کو بھی اندازہ ہو چلا ہے کہ امریکہ کے پیچھے نہیں چلنا۔ تو یہ اس وقت ناظرین تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ بارس۔